नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइन। हुक्मरान जमातों का सरबराही इजलास ईद के बाद तलब करने का फैसला। इंतखाबात के वो तमाम लवाजमात यकीनी बनाए जाएं जिससे नताइज सबको काबिल कबूल हों। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हुक्मरान जमातों के मुशावरती इजलास का एलामिया जारी। इजलास में मुल्क की सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। आईनी और कानूनी उमूर पर हिकमत अमली पर मुशावरत भी हुई। इत्तेहादी हुकूमत का आईनी हुदूद के अंदर मुज़ाकरात पर आमादगी का इजहार। एलामिया में कहा कि आइन जमहूरियत और अवाम के वोट के आईनी हक पर कामिल यकीन रखते हैं। आज़ादाना, शफाफ और गैर जानिबदाराना इंतखाबात को यकीनी बनाना बुनियादी आईनी तकाजा है। तहरीक इंसाफ फॉरवर्ड ब्लॉक के चौधरी अनवारुल हक आज़ाद कश्मीर के बला मुकाबला वज़ीर आज़म मुंतखब हल्फ बर्दारी कुछ देर बाद होगी। अनवारुल हक ने आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली की तारीख का सबसे बड़ा मैंडेट हासिल कर लिया। रात गए असम्बली के इजलास में चौधरी अनवारुल हक को 52 के एवान से 48 वोट मिले। नए वज़ीर आज़म को मुत्तहिदा अपोजिशन और PTI फॉरवर्ड ब्लॉक के मेंबरान ने वोट दिए। 4 मेंबरान गैर हाजिर रहे। सियासी जमातें एक मौके पर आ जाएं तो अदालत गुंजाइश निकाल सकती है। चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल के मुल्क में एक ही रोज इंतखाबात के केस में रिमार्क्स कहा। मुंजमद सियासी निज़ाम चलना शुरू हो रहा है। 14 मई करीब आ चुका है। मामले को ज्यादा तवील नहीं किया जा सकता। मुज़ाकरात की बात है तो 8 अक्टूबर पर जिद नहीं की जा सकती। ये एक तरफा कुछ नहीं हो सकता। सियासी जमातों को दिल बड़ा करना होगा। तारीख पर जमातें मुतमईन हुई तो लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगा। सियासी इत्तफाक राय हुआ तो 14 मई का फैसला नाफिज करवाएंगे। सियासी अमल आगे ना बढ़ा तो इलेक्शन में तसादुम हो सकता है। हुकूमत और अपोजिशन मुज़ाकरात पर आमादा। मुज़ाकरात के लिए कमेटियां बनाने का फैसला। ज़राए के मुताबिक अयाज सादिक, साद रफीक और एहसन इकबाल नून लीग की तरफ से मुज़ाकरात करेंगे। तहरीक इंसाफ की कमेटी में परवेज खटक, एजाज चौधरी और मियां महमूद रशीद शामिल होंगे। काफ लीग के तारिक बशीर चीमा, चौधरी सालिक और चौधरी शाफे मुज़ाकराती अमल का हिस्सा होंगे। इंतखाबात के लिए फंड्स की फराहमी पर तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदे आज सुप्रीम कोर्ट तलब। तहरीरी हुक्मनामे में कहा वजारत दिफा के 4 अप्रैल का फैसला वापस लेने की इस्तदा नाकाबिल समात है। इलेक्शन कमीशन ने सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर 8 अक्टूबर की तारीख बहाल करने की इस्तदा की। इलेक्शन कमीशन मामले की दोबारा समात चाहता है। जिन निकात पर फैसला हो चुका उनको दोबारा खोलने की इजाजत नहीं दी जा सकती। अदालत के अहकामात का मकसद आइन में दी गई पाबंदी पर अमल दरामद करवाना है। तहरीक इंसाफ का हुकूमत से बातचीत के लिए माहौल बनाने का मुतालबा। कहा चीफ जस्टिस ने बातचीत पर जोर दिया। तहरीक इंसाफ पहले दिन से यही कह रही है। हमने तो कहा है एस्टैब्लिशमेंट भी साथ बैठ जाए। मुज़ाकरात की बातों के साथ गिरफ्तारियां हो रही हैं। बताएं ऐसे हालात में कैसे मुज़ाकरात हो सकते हैं। बातचीत करनी है तो पहले माहौल बनाएं। लगता है हुकूमत में बास अनासिर कुछ और चाहते हैं। फैसलाबाद में भी ईद उल फितर की खरीदारी के लिए शहरियों ने बाजारों का रुख कर लिया है, जबकि महंगाई ने शहरियों के औसान खता कर दिए हैं। शहरी कहते हैं महंगाई के बाद हर चीज़ पहुंच से दूर हो गई है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सलमान लुकमान से। जी सलमान लुकमान, क्या तफसीलात हैं? हाँ जी बिल्कुल, अगर ईद उल फितर के हवाले से बात की जाए तो ईद उल फितर करीब है। शहरी जो है फैसलाबाद की आवाम और पंजाब भर और दीगर पाकिस्तान में जो बाज़ार हैं वो इस टाइम जो है काफ़ी ज़्यादा रौनकें हो चुकी हैं। कैमरा में रब नवाज दिखा सकता होगा, ये देख सकते होंगे यहाँ पर जो है लोग ख़रीदारी कर रहे हैं बाज़ार के अंदर आकर। लेकिन ये कि महंगाई की वजह से दुकानदार भी परेशान हैं और गाहक भी परेशान हैं। हम बात करेंगे कि लोग क्या कहते हैं इस हवाले से। जी सर बताइएगा, क्या कहते हैं? महंगाई है, रौनकें हैं, लेकिन ये कि जो पिछले साल महंगाई कम थी इस साल क्या मुश्किलात आ रही हैं? भाई इस दफ़ा ये है कि कैपेसिटी नहीं है लोगों के अंदर, क़ुव्वत ख़रीद कम है। क्योंकि आगे कस्टमर आता 2-2 3-3 सूट लेता था, अब एक लेके जा रहा है, 2 लेके जा रहा है, ज़्यादा नहीं है। रश है मगर वो नहीं, रौनक तो है मगर हर बच्चा कोई सूट कम लेने आ रहा है, कॉस्मेटिक हो गया, जूते लेने, वो ले रहे, सूट पुरानों से गुजारा करेंगे वो कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी। दुकानदारों का भी यही कहना है कि ख़रीदारी के लिए जो लोग आ रहे हैं, रब नवाज थोड़ा सा बाहर आके दिखाएगा, ये देख सकते होंगे यहाँ पर
بازار ہے یہ, یہاں پر بڑی تعداد جو نکلی ہوئی ہے خواتین کی بھی, لیکن یہ ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے دکاندار بھی پریشان ہے, خریدار بھی. ان کا یہ کہنا ہے کہ جی مہنگائی ہے, مہنگائی کی وجہ سے جب یہاں پہ آتے ہیں خریداری کے لیے ریٹ زیادہ ہے, اور جب دکاندار سے بات ہوئی ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ہم لوگ مال خریدتے ہیں وہ بھی کافی زیادہ مہنگا, جس کی وجہ سے ہمیں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جی عید جمعے کو ہوگی یا ہفتے کو؟ پاکستان میں عید کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا. انٹرنیشنل فلکیاتی مرکز کی سعودی عرب میں 30 روزے مکمل ہونے پر عید ہفتے کو ہونے کی پیشگوئی. آصف زرداری کا چیف جسٹس کے مذاکرات کے مشورے کا خیر مقدم, کہا ہم نے آپس میں مذاکرات شروع کر دیے, سیاسی مخالفین سے بات چیت کریں گے. چیف جسٹس ہمیں تھوڑا وقت دے دیں, ہم بھی مذاکرات کے ذریعے ایک دن الیکشن چاہتے ہیں. آپس کے مذاکرات کا مقصد حکومتی اتحاد کو ایک موقف پر لانا ہے. ترخم بارڈر پر لینڈ سلائیڈنگ کے بعد ملبے سے ایک اور لاش نکالی گئی, مرنے والوں کی تعداد 4 ہو گئی, 12 افراد زخمی, مزید 3 افراد کی ملبے میں موجودگی پر امدادی ٹیموں کا ریسکیو آپریشن جاری. پاک فوج, ایف سی اور انتظامیہ ریسکیو آپریشن میں مصروف. پاک آرمی, ایف سی اور سول انتظامیہ کی امدادی ٹیموں کے ترخم بارڈر پر زیادہ تر راستہ کھول دیا گیا. راولپنڈی, اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش, عید سے پہلے شہر کا موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا. ملکہ کوہسار, مری میں بھی بارش. لاہور, فیصل آباد, سیالکوٹ سمیت پنجاب کے بیشتر شہروں میں بادل برسے. محکمہ موسمیات کی آج بھی بارش کی پیشگوئی. وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد چودھری انوار الحق کا آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی سے خطاب, کہا آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا. پی ڈی ایم اور تحریک انصاف کے اراکین نے ووٹ دیے. حکومت کتنے دن چلتی ہے اس کا ٹھیکہ لے کر نہیں آیا, کھانے والے آدمی نہیں ہوں. بلاول بھٹو کی چودھری انوار الحق کو وزیر اعظم منتخب ہونے پر مبارکباد. تحریک انصاف نے پنجاب اسمبلی کے تمام 297 نشستوں پر امیدواروں کو ٹکٹ جاری کر دیے. عثمان بزدار, پرویز الہی اور میاں اسلم اقبال کو تحریک انصاف کا ٹکٹ مل گیا. ذرائع کے مطابق اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان, فیاض الحسن چوہان, واسط قیوم عباسی کو بھی ٹکٹ جاری. میاں محمود الرشید, تیمور ملک اور خیال کاسپور کو بھی پی ٹی آئی کا ٹکٹ مل گیا. چودھری شجاعت حسین نے کہا چیف جسٹس کا الیکشن کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو مشاورت کی ترغیب دینا خوش آئند ہے. معاشی اور سیاسی استحکام لازم و ملزوم ہے. سیاسی اختلافات کو پس پشت ڈال کر تمام سیاسی قوتوں کو ایک ساتھ اکٹھے بیٹھنا چاہیے. کاف لیگ نے طارق بشیر چیمہ کو سیاسی رہنماؤں سے ملاقات کا ٹاسک دے دیا. سعودی عرب میں ٹریفک حادثے میں 9 پاکستانی عمرہ زائرین جاں بحق, 5 زخمی ہو گئے. زائرین عمرہ ادائیگی کے بعد ریاض واپس جا رہے تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. Haba Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909-5762-982. په سرمایه کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ.
د غیر ملکی طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس انفارمیشن ټیکنالوژي پروګرامینګ پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ OTTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार. दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए. बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार. Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information.